बात करेंगे ना जी, मैं बात करेंगे आपसे। सो प्लीज मेरी बात सुनिए जरा। आज़ाद कश्मीर के लिए दे आपसे बात करेंगे, प्रेसिडेंट साहब, प्राइम साहब बैठे हैं, आप बात करेंगे। सो व्हाट आई वांट टू से। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आरिफ जमाली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपर कुटला न्यूज़। मैं जब छोटा था ना, तो हमारे यहाँ एक रिश्तेदार की शादी थी, तो मैंने बड़े ही शौक़ से उसके लिए कपड़े बनवाए, जूते वगैरह, शॉपिंग वगैरह की। तो शादी के दिन जो है हमारी वालदा ने हमें मना कर दिया कि आपने इनकी शादी में शिरकत नहीं करनी। तो मैं बड़ा उदास हुआ, एक कोने में जाके बैठ गया और वालदा से मैंने पूछा कि हमें क्यों नहीं जाना है। तो उन्होंने कहा कि इनके यहाँ से हमें दावत नहीं हुई है, तो बिना दावत के किसी के यहाँ जाना अपनी इज़्ज़त ख़राब करने वाली बात है और गैर मुनासिब बात है। किसी के यहाँ बिना इनवाइट किए आप उसके यहाँ चले जाएं। तो खैर मैं बैठ गया और 2 से 3 घंटे गुजरे होंगे तकरीबन। उसके बाद जो है उनके यहाँ से, दूल्हे के वहाँ से, उसकी वालदा और वालिद दोनों हमारे यहाँ आए और हमें माजरत की कि हमने 2 बच्चे भेजे थे दावत के लिए, शायद उनके जहन में नहीं रहा, वो आपके यहाँ उन्होंने दावत नहीं दी, तो इसलिए हम माजरत खाएँ, आप हमारे यहाँ शिरकत करें, हमारे साथ चलें। तो खैर हम चले गए। तो कहने का मतलब ये है कि यार, जब किसी को कोई इनवाइट ना करे ना किसी शादी में या किसी फंक्शन में या किसी तकरीब में, तो मेरे ख्याल से नहीं जाना चाहिए। आपकी इज़्ज़त आपके हाथ में होती है। जब आप बिना इनवाइट किए किसी के यहाँ पहुँच जाते हैं तो आप अपनी इज़्ज़त किसी और के हाथ में दे देते हैं, चाहे वो आपको बेइज्जत करे या आपको जाने दे, वो उनका अपनी मर्ज़ी, वो उनके इख्तियार में होता है। तो कल से मैं देख रहा था फेसबुक के ऊपर एक ट्रेंड चल रहा है कि यार, आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं, सरदार तनवीर इलियास साहब, उनको जो है ना पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने बड़ा उनको बेइज्जत कर दिया। और वो उनका ख़ुद का कहना था कि यार, मैं अपनी इज़्ज़त बड़ी मुश्किल से बचा के वहाँ से निकला। तो सरदार तनवीर इलियास साहब, जब आपको इनवाइट नहीं किया था तो आपको बिना इनवाइट किए नहीं जाना चाहिए था। अगर आपको इनवाइट नहीं किया हुआ था तो आपको बिन बुलाए मेहमान नहीं बनना चाहिए था, क्योंकि ये एक आपकी इज़्ज़त की बात नहीं है, ये हम सब कश्मीरियों की इज़्ज़त की बात है। जिस सीट पे आप बैठे हैं उसकी कुछ ज़िम्मेदारियां हैं। वो सीट जो है हम लोगों के लिए एक हैसियत रखती है, हम लोगों के लिए एक अहमियत रखती है। तो अगर आप इस तरह की हरकतें करेंगे तो हम सब बदनाम होंगे। और फिर शहबाज शरीफ साहब के साथ जो मेरे ख्याल से वो अमेरिका से वो सफ़ीर वगैरह थे, तो वो भी गैर मुल्की हैं, ज़ाहिर है वहाँ बाहर मुल्कों में हमारी इमेज क्या गई होगी। हम कश्मीरी इस तरह के लोग हैं कि कोई स्पीच दे रहा है तो हमें एकदम से उठ के खड़ा हो जाना चाहिए और कुछ सवालात कर लेने चाहिए। क्या हम इस तरह के लोग हैं हम कश्मीरी? तो मेरे ख्याल से एक गलत इमेज गया होगा हमारा बाहर मुल्कों में। मेरी नाकिस इल्म के मुताबिक, आप लोग समझदार हैं, आप अपना सोच समझ सकते हैं। तो मैं देख रहा था काफ़ी सारे हमारे जो कश्मीरी नौजवान हैं वो लगे हुए थे फेसबुक के ऊपर, पाकिस्तानी भी उनको जवाब दे रहे थे और वो भी लगे हुए थे कि हमारे जो है वज़ीर-ए-आज़म साहब को अहमियत नहीं दी, कश्मीर को अहमियत नहीं दी। तो पाकिस्तानी भी उनको, मतलब जो उनको कहना था वो भी उस तरह की बातें कर रहे थे। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए, ख़ास करके इन सियासतदानों के लिए जो ना कि स्टेप बाय स्टेप सियासत करके ऊपर आते हैं कि एकदम से किसी पार्टी के चेयरमैन को पैसे दे के किसी रियासत के वज़ीर-ए-आज़म बन जाएं और उसके बाद से ये चीज़ें हों। तो मेरे ख्याल से सोचने की ज़रूरत है। हमारे कश्मीरी काफ़ी सारे नौजवान जो है माशाल्लाह उनमें शऊर भी है, अभी पढ़े लिखे भी हैं। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें जो है सोच समझ कर चलनी चाहिए। तो उसके बाद राजा फ़ारूक हैदर साहब का बयान आया, तो मैं राजा फ़ारूक हैदर साहब को सलाम पेश करता हूँ। जो उन्होंने जो एक वीडियो बयान छोड़ा, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो आप खुद ही देख लीजिए कि असल लीडर होते क्या है। तो ये राजा फ़ारूक हैदर साहब का जो ये वीडियो है, ये आप लोग देखें। कल यहाँ मीरपुर में, यहाँ पे ये मंगला पावर हाउस है, वहाँ पर एक नागवार वाक़या पेश आया। इसके 2 पहलू हैं।
جہاں تک وابڈا کا تعلق ہے، اس کو میں ایک سامراجی ادارہ کہتا ہوں. اس نے ہمیشہ مجھ سے دھوکہ کیا، وہ میرپور آپریشن کے حوالے سے ہو یا مظفر آباد میں جو نیلم جلم کے حوالے سے ہو. نے کبھی اپنے وعدے پورے نہیں کیے جو انہوں نے کیے، اور یہ لمبی داستان ہے اس کی، یہ وابڈا کی. اور جو لوگ تھے انہیں جو کچھ کیا، میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی کسی طور پر بھی انسلٹ کو جو ہے نا وہ اس کو اس بات پر کہ جی وہ پی ٹی آئی گئے تو اس کے بارے میں خاموشی اختیار کی جائے. میں سمجھتا ہوں یہ غلط بات ہے اور میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ یہ ایریا جو ہے نا، میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آزاد کشمیر ٹیریٹری میں، فرض کیجیے وہاں کو مس ہیپ ہو جاتا ہے تو کیا وابڈا کی پولیس، وابڈا کی تو کوئی پولیس نہیں ہے نا، وہ آزاد کشمیر کی پولیس اس کی تحقیقات کرے گی نا. ہمارا ایس ایچ او ہے جو مقامی وہاں پر، یا ایس پی جو کرے گا یا ڈپٹی کمشنر کرے گا جو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بھی ہے، تو اس کی تو حمایت نہیں کی جا سکتی. البتہ جو تنویر الیاس صاحب نے وزیر اعظم صاحب کی تقریر کے دوران جو انٹرپشن کی وہ مناسب نہیں تھی، وہ انتہائی ناجائز اور قابل اعتراض ہے. جب انہوں نے کہا بیٹھے آپ سے بات کروں گا تو پھر انہیں نہیں بولنا چاہیے تھا. بعد میں جب فنکشن ختم ہوتا وہ بات کرتے ہیں ان کے ساتھ، ہم ان کی بالکل اس کی تائید کرتے ہیں. اب یہ ہے کہ یہ بد تہذیبی ہے اور یہ مناسب نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کا وزیر اعظم پاکستان کی بات کو اس طرح کاٹے. میرے بھی ان کے ساتھ اختلافات رہے یا مسائل رہے عمران خان صاحب کے ساتھ. میں نے کبھی وہ اسمبلی میں آیا، میں نے تو ان کی گفتگو میں ان کو نہیں کاٹا کبھی، یہ آپ یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. تو یہ چیز جو ہے نا یہ ناقابل قبول ہے. بات یہ ہے کہ وزیر اعظم محمد نواز شریف صاحب تو جتنی انہوں نے عزت آبرو کی آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کی، میں وزیر اعظم صاحب، بات یہ کہ وزیر اعظم کو بھی خود اپنی عزت کروانی چاہیے. وہ مظفر آباد آئے تو 2018 میں، تو وہ جو کمرہ ہے اس میں آئے تو اس میں ایک چیئر جو تھی وہ آفیشیل تھی پرائم منسٹر کی، وہ اس پر نہیں بیٹھے، وہ ساتھ والی پہ بیٹھے. شاہد خاقان عباسی صاحب آئے، وزیر اعظم تھے، وہ انہوں نے کہا نہیں آپ کی چیئر ہے، میں اس پر نہیں بیٹھوں گا، وہ ساتھ والی پر بیٹھے. مجھے کہا آپ اپنی چیئر پر بیٹھے. اب بات یہ ہے کہ یہ فرق ہو جاتا ہے لیڈرشپ کے اندر بھی. دوسری بات یہ ہے کہ تنویر الیاس صاحب نے جو اس کے بعد پریس کانفرنس کی میرپور میں، وہ انتہائی قابل اعتراض ہے، قابل مذمت ہے. جو انہوں نے لینگویج وزیر اعظم پاکستان کے بارے میں استعمال کی، وابڈا کے بارے میں جو کہے ہم ان کے ساتھ، لیکن جو پرائم منسٹر پاکستان کے بارے میں بات کی یہ نامناسب بات ہے. اور آج اس کو ہندوستان جو اچھال رہا ہے، اب مظفر آباد میں مظاہرہ کیا سرکاری ملازموں کو لے کر 25-50 آدمیوں کا، یہ کون سا طریقہ؟ کیا ہوا ادھر؟ اگر پرائم منسٹر کو آزاد کشمیر کو نہیں بلایا تو گیا کیوں گیا؟ وہ نہیں جاتا، وہ یہاں میرپور آ کر بیٹھتا ہے، یہاں پریس کانفرنس کرتا ہے نا. بات یہ ہے کہ یہ انہوں نے، ایک تو الیکشن ہو رہے ہیں یہاں پر بلدیاتی الیکشن میرپور کے اندر، میونسپل کارپوریشن کے اندر، لوگوں کو جو متاثرین ہیں اس کے ساتھ ہلکے ان کی وہ ہمدردی حاصل کرنے کے لیے یہ بہت چھوٹی بات ہے. یہ ان کو وزیر اعظم آزاد کشمیر کو یہ مناسب نہیں تھا اس طرح کی بات کرتے. بہرحال وزیر اعظم آزاد کشمیر کا رویہ مجموعی پر قابل مذمت ہے، قابل تعریف اس کو نہیں کہا جا سکتا. لیکن وابڈا کے ساتھ ہی ساتھ کہ وابڈا کے بارے میں جو بات ہوگی، وابڈا نے جھوٹ بولا ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے وابڈا نے، اس کے خلاف جو بھی بات ہو اس میں ہم وزیر اعظم آزاد کشمیر کے میں ساتھ ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ وابڈا کی وابڈا کو افسر آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے بارے میں اس طرح کی جو ہم نے سنی ہے باتیں، مجھے تو آئی وٹنس سنی ہے، لیکن جو سنائی باتیں اس کی جو ہے نا وہ مذمت کرتا ہوں میں، اور اس کو جو ہے وہ میں نہیں کر سکتا. اب رہ گئی بات یہ جو کل ہوا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ کسی نے جو کچھ کیا یہ چھوٹی بات کی ہے سینٹورس والی، کرنی نہیں چاہیے تھی. یہ مناسب ہی نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے کہ یہ اور پھر یہ کہہ دینا، طارق صاحب نے کہہ دیا کہ جی وزیر اعظم آزاد کشمیر اسلام آباد میں داخل نہیں ہو سکتا. اب یہ کیسی بات کرتے ہیں آپ؟ مطلب کل کو جس کو کسی کی حکومت کے ساتھ اختلاف ہوگا تو وہ کشمیری جو ہے وہ اسلام آباد میں نہیں آئے گا. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ انہوں نے غلط بات کی ہے. انہوں نے جذبات میں آ کر ان کو ایسی باتیں نہیں کرنی جس سے غلط فہمی پیدا ہوتی ہے. بہرحال میں پھر یہ کہتا ہوں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا رویہ قابل تعریف نہیں ہے. وزیر اعظم پاکستان ہمارا وزیر اعظم ہے میاں شہباز شریف صاحب، اس کی عزت تقریب کی لازمی ہے. اور آزاد کشمیر کے یہ بڑا نازک رشتہ ہے آزاد کشمیر حکومت کا حکومت پاکستان، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا وزیر اعظم پاکستان کے درمیان. تو وہ میرا خیال ہے تنویر الیاس صاحب چونکہ پولیٹیکل ورکر نہیں ہے، ان کی کوئی ٹریننگ نہیں، ان کو اندازہ نہیں، وہ اپنے آپ کو سینٹورس کا مالک ہی سمجھتے ہیں، ہائر اینڈ فائر والا، تو وہ بات ہو نہیں سکتی، وہ یہ مناسب نہیں ہے. تو یہی میری اس میں گزارش ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو اب نہ اچھالا جائے، اس کو بند کیا جائے، اور یہ اس سے برے اثرات اور اس سے ہندوستان فائدہ اٹھاتا ہے. انڈین ٹی وی نے دکھانا شروع کر دیا، مظفر آباد مظاہرہ 50 آدمیوں کو بھی دکھانا شروع کر دیا انہوں نے.
تو उनको ये मौका मिलता है कि वो किसी न किसी तरीके से यहाँ पर गलत फहमियां पैदा करें। तो मैं ये समझता हूँ कि सैनिटी शुड प्रिवेल और इस मामले को अब खत्म कर देना चाहिए। जी, तो ये थी आज की वीडियो। मेरा हरगिज़ ये मकसद नहीं होता है कि मैं किसी पार्टी के कारकुन को टारगेट करूं या उन्हें बुरा भला कहूं तो उससे मेरे दिल को जो है कुछ तसल्ली मिलती है, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरा ये मकसद होता है कि हमारे नौजवान जो हैं वो अपने जो इर्द गिर्द का माहौल है उस सारे माहौल को देख कर चलें और जो हक और सच है उसका साथ दें और उसके साथ चलें, न कि इस तरह के फालतू के प्रोपेगेंडे जो हैं उनमें अपना हिस्सा डालें और अपनी बेइज्जती करवाएं और अपने मुल्क अगर अपनी रियासत की बेइज्जती करवाएं। चीज़ों से जितना हो सके बचें। तो अगर मेरी बात किसी को कुछ बुरी लगी हो तो मैं माजरत ख्वाह हूँ। अगर मेरी बात किसी को अच्छी लगी हो तो अगर कोई चाहता हो कि यार इस तरह की वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ, अगर किसी को लगे यार कि कुछ काम की बातें करता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके। तो आपसे चाहूँगा मैं इजाज़त, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।